हरियाली तोती कई दिनों से बीमार थी। हरियाली तोती के दोस्त चिड़िया और कबूतर बुलबुल को लेकर आते हैं। हरियाली तोती का बचना बहुत मुश्किल है। इसका इलाज तो सिर्फ एक ही सूरत में मुमकिन होगा। बताइए बताइए बुलबुल, हम सब करेंगे। हम अपनी हरियाली सहेली को बचाने के लिए सब करेंगे। तो फिर कहीं से शहद लेकर आओ। शहद पिलाने से हरियाली तोती ठीक हो सकती है। मगर बुलबुल, हमें शहद कहाँ से मिलेगा? शहद तो मधुमक्खियों के छत्ते से ही मिल सकता है, और मधुमक्खियों के छत्ते पुराने जंगल में हैं। कबूतर भैया चलें, हम अभी जाकर मधुमक्खियों से शहद लेकर आते हैं। ऐसे कबूतर और चिड़िया अपनी दोस्त हरियाली तोती की जान बचाने के लिए शहद लेने चले जाते हैं। वो पुराने जंगल में जाते हैं। वो इधर उधर उड़ते हैं, मगर उन्हें कहीं भी मधुमक्खियों का छत्ता नजर नहीं आता। कालू, ओए कालू, बूढ़ी फाख्ता अपने घर में अकेली होगी। चलो उसके घर से कुछ खाने को चुरा कर लाते हैं। भूख तो मुझे भी बहुत लगी हुई है। चलो आज बूढ़ी फाख्ता का भोजन ही छीन लेते हैं। कौवा और कौवी बूढ़ी फाख्ता के घर की तरफ चले जाते हैं। बूढ़ी फाख्ता अपने घर के बाहर बैठी हुई थी। कौवे वहाँ जाते हैं। बूढ़ी फाख्ता, इसकी टोरी में क्या है? इसमें मेरी दवा है। चलो भागो यहाँ से। तुम फिर आगे हो मुझे तंग करने, दुष्ट कौवे कहीं के। बूढ़ी माँ जी, लाओ तो हम भी तुम्हारी दवा पी कर देखें कि मीठी है या कड़वी। ऐसा कहते हुए कौवा बूढ़ी फाख्ता से वो कटोरी छीन लेता है। बचाओ बचाओ, कोई मुझे दुष्ट कौवों से बचाए। कौवे वहाँ से भाग जाते हैं। चिड़िया और कबूतर बूढ़ी फाख्ता का शोर सुनकर वहाँ आ जाते हैं। बूढ़ी माँ जी, क्या हुआ है? आप रो क्यों रही हैं? वो कौवे मेरी कटोरी छीन कर ले गए। कोई मुझे मेरी कटोरी वापस ला दे। चिड़िया, वो जा रहे हैं दुष्ट कौवे। हमें इस बूढ़ी फाख्ता की मदद करनी चाहिए। चिड़िया और कबूतर कौवों के पीछे लग जाते हैं। कालू, जल्दी उड़ो और तेज उड़ो। उस बूढ़ी फाख्ता ने कबूतर और चिड़िया को हमें पकड़ने भेजा है। कौवा और कौवी जल्दी से जाकर झाड़ियों में छुप जाते हैं। कहाँ गए? अभी तो यहीं थे। कहाँ जा सकते हैं वो जरूर यहीं कहीं छुप गए हैं। कालू, हिलो मत, कहीं चिड़िया और कबूतर को पता ना चल जाए कि हम यहाँ छुपे हुए हैं। कौवो, जहाँ भी हो सामने आ जाओ और बूढ़ी फाख्ता की कटोरी वापस कर दो। अगर तुम सामने ना आए तो हम इन झाड़ियों को आग लगा देंगे। गोरी, अगर सच में मोटे कबूतर ने झाड़ियों को आग लगा दी तो हम मर जाएंगे। ये गंदी आंखों वाला कबूतर जब भी मैं कुछ चुराती हूँ पुलिस बनकर पहुँच जाता है, कमबख्त कहीं का। फिर कौवा और कौवी जल्दी से झाड़ियों से बाहर निकल आते हैं। उल्लू बनाया बड़ा मजा आया, उल्लू बनाया बड़ा मजा आया। हम तो बूढ़ी फाख्ता से मजाक कर रहे थे। ये लो कबूतर, ये कटोरी तुम ले जाओ और दे दो जाकर बूढ़ी फाख्ता को। हमने तो बूढ़ी माँ जी से मजाक किया था, तुम क्या समझे चोरी कर रहे हैं? ऐसे बूढ़े पक्षियों को तंग करना बुरी बात है। तुम हमेशा चोरी करती हो, गंदी गोरी कौवी। फिर कबूतर और चिड़िया वो कटोरी लेकर बूढ़ी माँ जी के पास जाते हैं। माँ जी, ये लें अपनी कटोरी। अब हम जाते हैं। हमें अपनी सहेली हरियाली के लिए शहद भी ढूंढना है। हरियाली बहुत बीमार है, अगर हम शहद ना लेकर गए तो वो मर जाएगी। बच्चों, इस कटोरी में शहद ही है। आप ये शहद ले जाएं और हरियाली की जान बचाएं। मगर माँ जी, ये शहद तो आपने अपने लिए रखा होगा। इसे मेरी तरफ से हरियाली को गिफ्ट कर देना। मुझे खुशी होगी हरियाली की जान बचाकर। फिर चिड़िया और कबूतर वो शहद लेकर वहाँ से चले जाते हैं और अपनी सहेली को शहद पिलाते हैं, जिससे हरियाली ठीक हो जाती है। अगर आप जैसे सच्चे दोस्त हों तो जीवन कितना सुंदर लगता है।
ہم نے کچھ نہیں کیا، ہم نے تو کوشش کی ہے اور اپنی سہیلی کی جان بچا لی۔ ایسے وہ سب بہت خوش تھے۔ چڑیا اور کبوتر نے ہریالی طوطی کو بچا لیا تھا۔ چڑیا نے آج بہت سوادشٹ کھچڑی بنائی تھی جس کی خوشبو دور دور تک جا رہی تھی۔ چڑیا کی پڑوسن تھی گوری کوی۔ چڑیا کی کھچڑی کی خوشبو جب گوری کوی تک جاتی ہے تو وہ دوڑتی ہوئی چڑیا کے گھر آتی ہے۔ چڑیا چڑیا، آج کیا بنایا ہے تم نے؟ بہت خوشبو آ رہی ہے۔ آج میں نے اپنے بیٹے کے لیے کھچڑی بنائی ہے۔ میری مما نے بہت مزے کی کھچڑی بنائی ہے۔ چڑیا بہن، اپنی پڑوسن کو بھی دے دو تھوڑی سی، میں بھی تو کھا کر دیکھوں کہ کیسی بنی ہے کھچڑی۔ لو گوری بہن، آپ یہیں بیٹھ کر کھا لیں۔ پھر گوری کوی چڑیا کی سوادشٹ کھچڑی کھاتی ہے اور وہاں سے چلی جاتی ہے۔ گھر جا کر گوری کوی اپنے بیٹے جگو سے کہتی ہے، جگو، تمہاری آنٹی چڑیا نے بہت سوادشٹ کھچڑی بنائی ہے، جاؤ اپنی آنٹی سے لے کر کھا لو۔ مما، چڑیا آنٹی کیا دے دے گی مجھے؟ دے گی کیوں نہیں، وہ پڑوسن ہے ہماری۔ پھر جگو بھی بھاگا بھاگا چڑیا کے پاس جاتا ہے۔ آنٹی آنٹی، تھوڑی سی کھچڑی مجھے بھی دے دو، مجھے بہت بھوک لگی ہے، آج مما نے گھر میں کچھ بھی نہیں بنایا۔ آپ کی مما تو ہمارے گھر سے کھچڑی کھا کر گئی ہیں، وہ گھر میں کیوں کچھ بنائے گی؟ پھر چڑیا کوی کے بیٹے جگو کو بھی تھوڑی سی کھچڑی دے دیتی ہے۔ جگو کھچڑی کھا لیتا ہے اور وہاں سے چلا جاتا ہے۔ جیسے ہی شام ہوتی ہے تو گوری کا پتی کالو کوا بھی باہر سے گھر آتا ہے۔ گوری گوری، کھانے میں کیا ہے؟ میں نے اور جگو نے تو چڑیا سے کھچڑی مانگ کر کھائی ہے، بہت سوادشٹ کھچڑی بنائی ہے چڑیا نے۔ گوری، اگر میں جاؤں تو کیا چڑیا مجھے بھی کھچڑی دے دے گی؟ وہ تمہاری پرانی جانے والی ہے، وہ تمہیں کیسے انکار کر سکتی ہے؟ جاؤ اور تم بھی چڑیا سے کھچڑی لے کر کھا لو۔ میری پڑوسن چڑیا کیسی ہے؟ بہت دن ہو گئے چڑیا سے ملے ہوئے، میں نے سوچا آج اپنی پڑوسن سے مل کر ہی آؤں۔ کالو انکل، آپ بھی یہاں کھچڑی کھانے آئے ہیں نا؟ یہ سن کر چڑیا ہنسنے لگ جاتی ہے اور کالو کو کھچڑی دے دیتی ہے۔ کالو کھچڑی کھا کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ رات ہو جاتی ہے۔ کوے اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے کہ ان کے گھر کے دروازے پر دستک ہوتی ہے۔ گوری کوی دروازہ کھولتی ہے تو باہر گوری کی ماں کھڑی تھی۔ ماں، آپ اور اس سمے؟ کیوں میں اپنی بیٹی کے گھر اس سمے نہیں آ سکتی؟ پھر گوری کی ماں گھر میں چلی جاتی ہے۔ گوری، آج کیا بنایا ہے کھانے میں؟ بہت خوشبو آ رہی ہے۔ ماں، میں نے تو کچھ نہیں بنایا، یہ خوشبو میری پڑوسن کے گھر سے آ رہی ہے، اس نے کھچڑی بنائی ہے آج۔ کھچڑی؟ مجھے تو کھچڑی بہت پسند ہے، میں بھی کھچڑی کھاؤں گی۔ گوری، اب اگر گئے تو چڑیا ہمیں کھچڑی نہیں دے گی۔ کالو، تو کیا میری ماں بھوکی ہی سوئے گی؟ گوری، چڑیا سو گئی ہوگی، تم آہستہ سے جاؤ اور چڑیا کی کھچڑی کی دیگچی ہی چرا لاؤ، ماں جی بھی پیٹ بھر کے کھائے گی اور ہم بھی تھوڑی تھوڑی اور کھا لیں گے۔ کالو جی، میں ابھی چڑیا کی کھچڑی چرا کر لاتی ہوں، تم پلیٹیں دھو لو، میں ابھی آئی۔ پھر گوری کوی چڑیا کے گھر سے کھچڑی چرانے چلی جاتی ہے۔ وہ کھڑکی میں سے چڑیا کے گھر میں گھس جاتی ہے اور آہستہ سے اپنی چونچ چڑیا کی کھچڑی والی دیگچی میں ڈالتی ہے۔ چڑیا کی بھی آنکھ کھل جاتی ہے۔ چولہے میں آگ جل رہی تھی۔ چڑیا ایک جلتی ہوئی لکڑی اٹھا کر گوری کوی کی پونچھ پر مارتی ہے۔ مر گئی، ہائے میں مر گئی، چڑیا میری پونچھ ٹوٹ گئی۔ بے شرم، اتنی کھچڑی تو ہم نے نہیں کھائی جتنی تم نے کھا لی، اور پھر اب چوری کرنے آ گئی ہو۔ چڑیا ایک جلتا ہوا ڈنڈا اور گوری کے لگاتی ہے اور گوری روتی ہوئی وہاں سے بھاگ جاتی ہے۔ گوری بیٹی، کھچڑی کہاں ہے؟ ماں، چڑیا نے کہا ہے کہ ماں جی سے کہو خود ہی آ کر کھا جائے۔
मगर कालू गोरी की जलती हुई पूंछ देखकर कहता है, आग आग, गोरी तुम्हारी पूंछ से धुआं निकल रहा है। और गोरी जोरों से रोने लग जाती है। कालू, बहुत मारा चिड़िया ने, मुझे जलते हुए डंडे से मारा है चिड़िया ने। तो फिर क्या, मुझे भूखे ही सोना होगा, मैं खुद जाती हूँ। ऐसे गोरी की माँ खिड़की से जाकर चिड़िया से कहती है, चिड़िया चिड़िया बेटी, खिचड़ी दे दो। ये सुनकर कुकू और उसकी मम्मा हंसने लग जाते हैं।